राजा साहब जरा प्लीज एक दफा फिर से रहनुमाई कीजिए कि कल पाकिस्तानियों ने क्या बहुत ज्यादा गलत मंजर देख लिया जो कि इतना बड़ा तनाजा बन गया? क्या बेनिफिट ऑफ डाउट कोई नहीं जाता या है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार ने ये पूरी के पूरा इवेंट ऑर्गेनाइज किया था, तो बेसिकली जिन लोगों ने डिस्क्वालीफाई किया उन्हीं लोगों ने उनको ऐसे चीफ गेस्ट बुला लिया? हाउ रॉन्ग और हाउ राइट इट इज? देखिए, अभी जैसे आपने कहा कि इमरान खान साहब ने उनकी सियासत को ख़त्म कर दिया, उनकी सियासत को जो ज़ाती तौर पे उनकी इनफरादी थी उसको ख़त्म किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने, जिसमें वो चीफ जस्टिस साहब भी शामिल थे जो इस फंक्शन में एक रोज़ पहले मौजूद थे और उन्होंने तकरीर की। अब बात हो रही है कि अगर उस तकरीर को आप देखें तो उसमें फोकस उनका था रूल ऑफ लॉ पे, और क्या वजह है कि रूल ऑफ लॉ के लेवल पे हम पाकिस्तान का नंबर नीचे से 137 या 38 नंबर पे आता है। अब ऐसी सिचुएशन में व्हेन दिस मैसेज गोज अब्रॉड, क्योंकि वहां पे तमाम पढ़े लिखे लोग, फॉरेन एम्बेसीज के लोग, फॉरेन मिशंस के ऑर्गेनाइजेशंस के लोग भी बैठे थे, और जब उनके इल्म में है कि ये 3 दफा के वजीर आजम इसी मुल्क की अदलिया जो आईन पाकिस्तान के तहत है उससे एब्सकॉन्डर करार दिए जा चुके हैं, और वो आज बात कर रहे हैं कि जी हमने अदलिया को आज़ाद कराना है। अगर आपने अदलिया को आज़ाद कराना है तो फिर आप बताइए कि किस अदलिया के नाम लीजिए आप। तो जब बेल मिलती है तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अदलिया आज़ाद है। नंबर 2, क्या आपको गारंटी चाहिए? वो जो हमने मरियम बीबी की बात सुनी कि जी अगर इनकी गारंटी दे दी जाए कि इनके साथ इंसाफ होगा तो ये शाम की फ्लाइट से आ जाएंगे। फिर एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर उसमें था कि मियाँ साहब ने कहा कि जी ये वो वजूहात हैं कि जिसकी बिना पर पाकिस्तान पे सैंक्शंस लग रही हैं, लेकिन उसमें एक बात बतानी भूल गए शायद वो कि सबसे बड़ी वजह उसने मनी लॉन्ड्रिंग की है। और मुझे ये बता दें कि तकरीर करना चाहिए थी, नहीं करना चाहिए थी, ये जो तनाजा उठा इसके ऊपर मैंने आपसे जवाब मांगा था। आई डोंट वांट टू लर्न व्हाट इज हैपनिंग। जी you don't want to, but let me tell you, you cannot put words in my mouth कि आपने जो कहना है मैंने वही जवाब देना। Obviously it was incorrect decision by the, हाँ बिल्कुल एक incorrect decision था, he should have not allowed। और वो जो जजेस अगर उनको पता होता, I don't know if they were sitting there the next day or not, लेकिन ये एक कॉन्टेम्प्ट की पिटीशन भी बन सकती है कि एक मफरूर को आपने किस अंदाज में वहां पे तकरीर कराई। तो ये वो इश्यूज हैं कि जिसकी वजह से गालिबन हमारी अदलिया और अदालती निज़ाम और रूल ऑफ लॉ सिर्फ अदालतों के फैसले नहीं होते, वहां कानून का एहतराम भी होता है। तो क्या कानून का एहतराम इस मुल्क में यही है कि एक मफरूर शख्स को आप पब्लिक गैदरिंग में और सुप्रीम कोर्ट बार जो कि नुमाइंदा हैसियत है उसमें आके उनको खिताब का मौका दें? तो दीज आर द इंसिडेंसेस जिसकी वजह से गालिबन पाकिस्तान रूल ऑफ लॉ के जो है निचली सतह पर पहुंचा है। जी वीडियोस और ऑडियोज का सिलसिला तो जारी है और बड़े अरसे से जारी है, गो कि अभी तक इसका कोई लीगल या अदालती इम्पैक्ट नहीं आया, लेकिन चीज़ें कम अज़ कम वाज़े हो रही हैं और अब एविडेंस के साथ वाज़े हो रही हैं। स्पेशली जो साकिब निसार का जो कुछ ये सामने आया है, पहले जस्टिस राना शमीम ने वो एफिडेविट दिया और उन्होंने फिर कहा कि हाँ मैं इसकी ओनरशिप लेता हूँ, यानी मैं मानता हूँ कि ये चीज़ें मैंने जो बताई हैं ख़बर का हिस्सा हैं वो दुरुस्त हैं। और फिर साकिब निसार की ऑडियो आना, इससे बढ़ के जो हुकूमत का रद्द अमल आया है वो मामले को और मशकूक बनाता है। मसलन साकिब निसार इज़ रिटायर्ड जज, वो इस हुकूमत का ही नहीं है, यह हुकूमत उसको कहीं मिनिस्ट्रियों में नहीं बिठाया हुआ, लेकिन उसके बारे में बात होती है तो हमारी हुकूमत पड़ जाती है, हमारे वज़रा बयानात देते हैं। तो इज़ देयर एनी लिंक? नो, ऑब्वियसली नॉट, कोई लिंक नहीं है। तो फिर हमारे वज़रा क्यों सीखफा होते हैं? और आज तर्जमानों का इजलास था, बात वहाँ पर पहुँची और जो अभी ख़बरें आई तर्जमानों के इजलास की कि वज़ीर आज़म ने फरमाया कि आप नून लीग का जो माजी है उसको उजागर करें। भाई वो माजी उजागर करते रहें, बेशक और उजागर करें, वो अभी तक अगर 2014 से लेकर अभी 2021 ख़त्म होने वाले नहीं हुआ तो और करें। लेकिन अब आप हुकूमत हैं, अगर ये इतने बड़े संगीन किस्म के एविडेंस आए हैं, एक जज राना शमीम वो
آپ کے ایک صوبے کے برابر ہے آپ کا پورا ریجن، سینسٹیو ریجن ہے، میں گلگت بلتستان کی بات کر رہا ہوں، وہاں وہ جج رہے ہیں اور آپ نے خود ہی ان کو وہاں جج لگایا، پاکستان نے وہاں جج لگایا ان کو، تو ان کی کریڈیبلٹی تھی تو جج لگایا، یا پھر اگر وہ کریڈیبل نہیں تھے تو آپ نے گلگت بلتستان کے لوگوں کے ساتھ اتنا بڑا فراڈ کیا، اتنا بڑا مذاق کیا کہ آپ جس بندے کی کریڈیبلٹی نہیں ہے آپ نے اس کو وہاں کا چیف جج بنا کے بھیج دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ کریڈیبل آدمی ہے، وہ ایفیڈیوٹ دیا ہے انہوں نے، کم از کم اس کی تحقیقات کر کے پھر بیانات دیں۔ پھر ثاقب نثار کے حوالے سے پہلے اداکار شاہد نے بات کی تھی، شاہد صاحب کی بات کی کوئی تردید نہیں آئی کہ وہ 5 روپے کی ایک کوک کی بوتل ملتی تھی اور پتہ نہیں وہ کیا کرتے تھے جا کر، میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہ رہا۔ سلمان صاحب، الزامات در الزامات، سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے، فیصلہ کیسے ہوگا، کون کرے گا؟ دیکھیں، بات تو اصولی طور پہ شوکت پراچا نے ٹھیک کی ہے کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور جو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے کہ کیا اس میں سچ اور کیا جھوٹ ہے۔ لیکن سوال یہی ہے کہ کیا پاکستان میں ایسا ہو سکا ہے؟ کیا ہم نے ماضی میں اس طرح کے الزامات کی کوئی شفاف تحقیقات دیکھی؟ کیا ہم نے ان لوگوں کو کیفر کردار پر جا کے دیکھا جو اس میں ملوث تھے؟ کچھ نہیں ہوا۔ دیکھیے، ابھی بھی جو اس وقت ہوگا نا، وہ میں آپ کو بتاؤں پولیٹیکل سکور ہے ایک دوسرے کے خلاف۔ حکومت اپنے سطح پہ اس کو ڈیل کرے گی، ثاقب نثار صاحب اپنے سطح سے ڈیل کریں گے، اپوزیشن اس کو ایک اور طریقے سے لے رہی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ تحقیقات کے بارے تو کچھ نہیں ہونی، میں آپ کو بتاؤں، صرف یہ ایک پولیٹیکل مائلج کے طور پر ایک استعمال ہوگا۔ اصولی طور پہ تو جسٹس ثاقب نثار صاحب کو خود بھی جانا چاہیے، انہوں نے کہا بھی ہے میں جاؤں گا، اب میں سوچ رہا ہوں اس کے بارے میں، لیکن جاتے ہیں نہیں جاتے مجھے تو کوئی حتمی بات نہیں پتا، لیکن اس سے نکلنے والا کچھ نہیں ہے۔ دیکھیے بات کیا ہے، پاکستان میں اگر ہم نے کوئی روایت ڈالی ہوتی اس طرح کی چیزوں کی کہ اگر اس طرح کے الزامات آ جائیں تو ان کی کوئی شفاف تحقیقات کا عمل، چاہے وہ ماضی کے حکمران تھے، چاہے وہ فوجی حکمران تھے، چاہے وہ سیاسی حکمران تھے، چاہے وہ آج کے حکمران ہیں، تو شاید نتیجہ پاکستان کی سیاست کا مختلف ہوتا۔ پاکستان کی ساری مجموعی سیاست جو ہے وہ تو الزامات کے اندر ہی رہتی ہے۔ ہم نے ہر ایک کے اوپر الزام لگائے ہیں، کسی ادارے کو نہیں بخشا، کسی فرد کو نہیں بخشا، کسی جماعت کو نہیں بخشا، کسی وزیر اعظم کو نہیں بخشا، لیکن اس کا نتیجہ 0/0 نکلا ہے۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت دیکھیں نا، اب آپ ثاقب نثار صاحب کے بارے میں تو کہہ رہی ہیں کہ ان کو جانا چاہیے کورٹ میں، جائیں نہیں جاتے، لیکن جو لے کے آئے ہیں وہ بھی کورٹ میں جا سکتے ہیں، ان کے لیے بھی دروازہ کھلا ہوا ہے، روکا ان کو کسی نے نہیں ہے۔ وہ چلے جائیں، جا کے کہیں کہ جناب یہ دیکھیے ثاقب نثار کی یہ آڈیو ہے، یہ ویڈیو ہے، اور اس کے اوپر تحقیقات کریں، کورٹ ان کو بھی بلائے گی، لیکن جائے گا کوئی نہیں، کیونکہ پہلے بھی جو ارشد ملک کی ویڈیو آئی تھی اس کو بھی ہم کورٹ میں لے کے نہیں گئے تھے۔ رانا شمیم کو بلا لیا، لیکن وہ بلا لیا نا، اب دیکھ لیں گے نا، بلانے کے بعد دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں سے نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ کو نہیں بلایا سر، نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ماضی میں بھی کچھ نہیں نکلا نا، جن کو بلایا نہیں بلایا، تحقیقات کہیں نہ کہیں سے تو شروعات کرنی ہے نا، ماضی میں اگر نہیں ہوا تو آپ پریزیڈنٹ سیٹ کر سکتے ہیں۔ دیکھیں نا، آپ کر لیں، چلیے اگر ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن ہوگا کچھ نہیں، میں آپ کو بتا دوں۔